बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मंसूर वॉइस चैनल पर खुशामदीद। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को भी जरूर दबाएं। पेशे खिदमत है जिन्नात का बेटा। नेक्स्ट एपिसोड। सारिया के लबों पर मस्ती खेल रही थी और आंखों में शरारत का एक नया तूफान था। उसके नैन नक्श पहले से ज्यादा क़यामत खेज होश रुबाई लिए हुए थे। उसके खदोखाल कदरे तब्दील हो गए थे जो उसके नए रूप का गुमास थे। वो खिलते हुए गुलाबों की तरह नजर आ रही थी और लगता था जैसे वो कुछ देर पहले किसी सानहे से दो चार नहीं हुई थी। ये भी जिन्नात का एक रूप था जिसका मैं बगौर मुशाहिदा कर रहा था। सारिया के रूप में जिन्नात की अजीबोगरीब नफ्सियात नजर आ रही थी। मैंने अपने वालिद से ये सुना हुआ था कि जिन्नात अक्लो खुर्द से काम नहीं लेते। उनके अंदर नेकी की बजाय बदी यानी शर ज्यादा गालिब रहता है। इसका मकसद ये था कि जब जिन्नात के साथ बुराई की जाए या वो कहरो गजब में मुब्तला हों तो आसानी से ठंडे नहीं होते। उनके गजब की फितरी आग उन्हें इंतकाम पर उकसाती है और उनके चेहरों पर खुशियों और तमानियत का एहसास पैदा नहीं होता। सारिया और उसके बाप के साथ कुछ देर पहले जो बीती थी और मेरे सामने वो कहरो गजब का इजहार भी करते रहे थे, मगर लम्हात में उनके गजबनाक तेवर खुशदिली में बदल गए। मैं सारिया की तरफ देखकर मुस्कुराने लगा तो वो अपने बाप से कहने लगी, बाबा तुम इसे मासूम समझते हो मगर ये तो राजदारे अलूम है, ये सब जानता है। हामा पहली बार खिलखिलाकर हंसा था। वो बोला, बेटी ये इंसान है ही काया। मैं सदियों से इनके साथ चला आ रहा हूँ मगर आज तक अशरफुल मखलूकात पर हाकिम इस रूह को नहीं समझ पाया। आप मेरे बारे में गलत अंदाजे लगा रहे हैं। मैं उनकी बातें सुनकर शर्मिंदा हो गया। मेरे पास कोई ऐसा इल्म नहीं है जिसकी वजह से ये कह सकूं कि मैं जिन्नात को अपना असीर बना सकता हूं। तुम कसर नफसी से काम ले रहे हो मेहरबान जवान। हामा ठंडे मीठे लहजे में बोला, अगर तुम्हें अलूम पर दस्तरस हासिल ना होती तो आज मैं अपनी इकलौती बेटी सारिया से महरूम हो चुका होता। हामा का लहजा अचानक गुलूगीर हो गया और सदियों के जख्म अल्फाज का जामा पहनकर नोके जुबान पर आ गए। मैंने अपनी बाकी सारी औलादें खो दी हैं। ऐ नौजवान, अब सिर्फ सारिया बची है, मेरी एक बेटी। पहले भी इसी जगह पर अगर की खुशबू ने मुसख्खर करके मार डाली थी। हामा बात करते करते हाँपने लगा और उसकी आवाज गाड़ी के खड़खड़ाते इंजन की तरह सुनाई देने लगी। उसकी गरम गरम सांसों के थपेड़े मेरे चेहरे को झुलसाने लगे। माहौल यकदम सोगवार हो गया। सारिया की शौकी ढल गई और बाप के जख्मों से रिसने वाली यादों के लहू को देखकर सिसकने लगी। मेरी वो बेटी सारिया से ज्यादा ज़हीन थी। मुझे अपने बेटों की तरह उस पर भी एतमाद और फख्र था। वो पुरस्रार अलूम और तदब्बुर में कमाल को पहुंची हुई थी। वो मेरा साया बनकर रहती थी। तुझे मैं क्या बताऊं ऐ नौजवान, मेरी वो बेटी सबा मेरे लिए कितना बड़ा सहारा थी। सबा को भी अगर के धुएं ने निगल लिया था। मैं सबा बेटी को नहीं भूल पा रहा। आज सारिया भी अगर का शिकार होने लगी थी मगर तुमने बचा लिया। मैं तुम्हारा ममनून हूं और तुम्हें ये यकीन दिलाता हूं कि जब तक मेरी सांसें कायम हैं मेरी दुनिया आबाद है। मेरे ये मुहाफिज और मेरी नामूस के रखवाले जिंदा हैं। सब तेरे इशारों पर कुर्बान होने के लिए तैयार होंगे। हामा जज्बाती हो रहा था। मैंने हामा से पूछा, ए अजीम हामा, तेरी बेटी सबा को अगर के धुएं ने कैसे मार दिया? मैं समझ रहा हूं तुम क्या पूछना चाहते हो। हामा ठहर ठहर कर बोला, अगर की ये खुशबू कातिले जिन्नात है और ये जगह भी मक्तले जिन्नात बन चुकी है। मैंने सबको मना किया हुआ है कि वो यहाँ ना आया करें मगर जिन्नात में ताबेदारी का फुकदान है। ए खाकी इंसान बदगुमान और जाहिल मखलूक है। इन पर हुक्मरानी और हाकमियत करने के लिए बहुत हौसले और तदब्बुर की जरूरत होती है। तुमने देखा है कि सारिया मेरे एक इशारे पर जान कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाती है मगर उसने तुम्हें यह नहीं बताया होगा कि इस जगह पर आना मना है। बाबा मैं भूल गई थी। सारिया बाप की नाराजगी महसूस करते हुए बोली, तुम्हें हरगिज ये बात नहीं भूलनी चाहिए थी। तुम जानती हो कि तुम मेरे लिए क्या हैसियत रखती हो। तुम अपने बूढ़े बाप के एहसाब का इम्तिहान ले रही हो। हालांकि तुम और ये सब जिन्नात जानते हैं कि सदियों से शयातीन और इब्ने आदम अलैहिस्सलाम के साथ महवे जंग रहने के बावजूद मैंने कभी हार नहीं मानी। लेकिन अपनी बेटी को आज हलाकत में देखकर मेरा दिल धड़क गया है। लगता है हामा कमजोर हो गया है। हामा का दिल रो रहा था। वो कह रहा था, मैं कमजोर हो गया हूँ, मुझे
बेटी की मोहब्बत ने मार दिया है। बाप तो आखिर बाप है, ये खून का रिश्ता भी क्या चीज है। इंसान समझता है कि औलाद का गम और उसकी तकलीफें देखकर बिलबिलाने का हक सिर्फ उसे ही हासिल है। माँ बाप का रिश्ता तो बेजुबान जानवरों में भी होता है, चिड़िया का बच्चा हो या शेर का या किसी सांप का। कीड़े मकोड़ों में भी माँ बाप का अपनी औलाद के साथ रिश्ता जज्बाती जंजीरों से जकड़ा होता है, मगर इंसान उन बेजुबान जानवरों कीड़े मकोड़ों के सामने उनकी औलादें जुदा करके उन्हें बेदर्दी से मार डालता है। जिन्नात चूंकि आम इंसानों की तरह नहीं और नजरों से दूर और ओझल हैं, उनकी समाजी मुआशरती जिंदगी के बारे में कोई नहीं जानता। उनके दरमियान रिश्तों की क्या अहमियत है, इससे भी कोई आगाह नहीं। इसलिए इंसान अपने सिवा दूसरी मखलूकात के जज्बाती रिश्तों का एहसास नहीं कर पाता। इंसानों के बाद जिन्नात ही ऐसी मखलूक हैं जिनकी समाजी जिंदगी इब्ने आदम जैसी है। उनकी मुआशरती जिंदगी में भी वही पेचीदगियां और मसाइल, रिश्तों की टूट फूट और ख़ानदानी असबियत और छोटी मोटी बातों पर लड़ाई झगड़े और मोहब्बत और इश्क के मसाइल भी इंसानों जैसे हैं। उनकी पेशा वराना जिंदगियां भी इंसानों से मुख्तलिफ नहीं हैं, मगर सबसे बड़ा फ़र्क सिर्फ ये है कि अल्लाह ताला ने उन्हें हवा के अंदर रहने की इजाज़त फरमाई। ये हवाई मखलूक खाकी मखलूक को उस तरह नज़र नहीं आती जिस तरह हवा को देखा जा सकता है, अलबत्ता इसे महसूस किया जा सकता है। जिन्नात अपने इल्म और तदब्बुर के ज़रिए जिस ज़ाहिरी रूप में ज़ाहिर होना चाहें वो ज़ाहिर हो जाते हैं। हामा और सारिया के दरमियान रिवायती बाप बेटी के गिले शिकवे हो रहे थे। सारिया अपनी सफाई पेश कर रही थी और हामा उसे बार बार नसीहतें कर रहा था, डांट भी रहा था और खौफनाक नताइज से डरा भी रहा था। शाम ढल रही थी। हामा ने मुझे और सारिया को साथ लिया और अपने मस्कन में आ गया। मुझे इस दौरान उलझनें दरपेश थीं। मैं सोच रहा था कि क्या हामा इतना ही कमज़ोर है कि वो मक्तले जिन्नात से नहीं बच सकता, हालांकि वो सदियों से शयातीन को नीस्त व नाबूद करता आ रहा है। उसने कई इब्लीस नुमा इंसानों का भी खात्मा किया होगा, मगर वो इस मामले में बहुत कमज़ोर था। मुझे जब किसी बात की समझ ना आई तो मैंने उससे दरियाफ्त कर ही लिया, हामा मुझे एक बात की उलझन हो रही है। मुझे ये समझ नहीं आ रही कि तुम अगर जलाने वालों को ख़त्म क्यों नहीं कर पा रहे। हामा ने हसरत भरी आह भरी और कहा, मैंने तुम्हें बताया था कि जिन्नात बहुत ताकतवर होने के बावजूद बहुत कमज़ोर भी हैं। उनकी नस्ल अब कम हो रही है, जिन्नात मर रहे हैं, और इसकी वजह सिर्फ ये है कि जिन्नात इल्मी तौर पर कमज़ोर हो गए हैं और इंसान इल्मी तौर पर ज़्यादा मजबूत हो गया है। यानी इंसान जो पुरिसरार अलूम सीख लेता है वो जिन्नात और अरवाह खबीसा को मुसक्खर करने के लिए ऐसे ऐसे वज़ाइफ करता है जिससे उनकी रगे जां पकड़ ली जाती है, उनके जहन मफलूज कर दिए जाते हैं। ये आमिल ऐसी ऐसी खुशबूयात जलाते हैं जो मख्फी मखलूक के जहनों को कमज़ोर कर देती है। इसीलिए मैंने जिन्नात को ये कह रखा है कि वो आमिल इंसानों से दूर रहें, शहरी और देही कब्रिस्तानों से भी अपनी आबादियां ख़त्म कर दें, क्योंकि अक्सर आमिल इन्हीं जगहों पर बैठकर जिन्नात और अरवाह खबीसा को गिरफ्तार करते हैं। मगर यह ज़िद्दी और खुदसर मखलूक बात को नहीं मानती। वो कहती है कि हम जिन जगहों पर सदियों से आबाद हैं उन्हें कैसे छोड़कर जाएं। जिस तरह एक इंसान अपनी आबाई जगह को छोड़ने पर माइल नहीं होता, उसी तरह जिन्नात इन मुकामात और आबादियों से दूर नहीं जाते। ऐ हमारे मेहरबान इंसान, हम शैतान और गौले बियाबानी का मुकाबला तो कर सकते हैं, हम उन पर भी गालिब आ जाते हैं, मगर एक नेक, साले और शैतान इंसान पर गालिब नहीं आ सकते। कमज़ोर इंसानों को तंग भी कर लेते हैं, मगर जब भी कोई मख्फी अलूम पर कादिर ताकतवर इंसान कोई वजीफा या अमल करेगा, जिन्नात की शामत आती है। तुम ये सदियों से शैतानी इंसानों से कैसे बचते रहे हो? मैंने हामा से चुभता हुआ सवाल किया। अगर अलूम की ताकत एक इंसान को फरिश्ता बना सकती है तो वो अलूम के गलत इस्तेमाल से शैतान भी बन जाता है। तुम्हारे कहने के मुताबिक ये अलूम की ताकत वो खौफनाक शय है जो कायनात में बिखरी हुई हवाई मखलूक को अपना मुती बना लेती है, इन लहरों इन शुआओं को अलग अलग कैद कर लेती है, जिनके दम से पूरी कायनात का निज़ाम चल रहा है। इन ताकतवर अलूम की दस्तरस से तुम कैसे बचे रहे हामा? हालांकि तुम नेक हो और पुरिसरार अलूम पर तुम्हें दस्तरस भी है। तुमने बहुत अच्छा और गहरा सवाल पूछा है, हामा कहने लगा। मैं शैतानी इंसानों से कैसे बचता रहा हूँ, ये अगर बता दिया तो इब्ने आदम अलैहिस्सलाम, इंसानियत और जिन्नात की अधूरी दास्तान का मज़ा किरकिरा हो जाएगा। इसकी तफसीलात भी तुम्हें बहुत जल्द बताऊंगा। अलबत्ता तुम्हें यह बता दूं
کہ میں نے شیطان انسانوں کا مقابلہ کرنے کے لیے ہر عہد میں تم جیسے صالح اور بہادر انسانوں سے کام لیا ہے۔ بدی کا مقابلہ کرنے کے لیے نیکی کو سامنے لایا ہوں۔ اللہ نے مجھے توفیق دی اور ہر علاقے میں مجھے ایسے بہادر انسانوں کا ساتھ میسر رہا ہے جن کے تیشہ ہائے فکر و عزم نے ابلیس نما انسانوں کی عبادت گاہیں ختم کر دیں۔ ہاں کیا ایک جن انسان کے ساتھ دو بدو جنگ نہیں لڑ سکتا؟ میں نے پوچھا۔ صرف ایک صورت میں لڑ سکتا ہے، اور وہ صورت یہ ہوتی ہے کہ وہ جن یہ فیصلہ کر لیتا ہے کہ اسے اس انسان کے ساتھ جنگ میں جان کی بازی بھی لگانی پڑ سکتی ہے۔ ایک طاقتور انسان کے ساتھ جنگ میں جنات عموماً زخمی یا ہلاک ہو جاتے ہیں، لیکن میں نے یہ سنا ہے کہ جنات عموماً انسانوں کو تنگ کرتے رہتے ہیں، انسانی بستیوں کو تاراج کرتے اور ویرانوں سے انہیں خوفزدہ کرتے ہیں۔ ان کے خوف سے لوگ ان کا سامنا نہیں کر پاتے۔ یہ بات بھی درست ہے، صالح جنات ایسا نہیں کرتے۔ شرپسند جنات اور شیاطین عموماً انسانی بستیوں میں جا کر شرارتیں کرتے ہیں۔ جنات کے بارے میں مبالغہ آرائی کی جاتی ہے اور ان پر یہ الزام عائد کیا جاتا ہے، حالانکہ جنات قوانین فطرت کے تحت انسانی آبادیوں میں خوف و ہراس نہیں پھیلا سکتے۔ اگر کوئی جن ایسا کرے تو اسے سخت سزا دی جاتی ہے، اور پھر اگر کوئی طاقتور انسان اس سرکش جن کو قابو کر لے تو جنات کی برادری اس کا ساتھ نہیں دیتی۔ تمہارا کیا مطلب ہے؟ میں سمجھا نہیں۔ میں نے الجھی نظروں سے اس کی جانب دیکھا۔ ساریہ اس کی عقب میں دھندلا سایہ بن کر کھڑی تھی۔ وہ میرے سوال پر دیدے پھاڑ کر دیکھنے لگی تو میں نے سوال کو واضح کیا۔ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی عامل کسی جن کو ناحق پکڑے تو کیا تمہاری برادری اس کی مدد کرتی ہے؟ ہاں، ہم ضرور مدد کرتے ہیں اور عامل سے معاملہ طے کر کے اس کو چھڑا لیتے ہیں۔ معاملہ کیسے طے کرتے ہو؟ میں نے تجسس سے سوال کیا۔ اس کے کئی طریقے ہیں۔ پہلا طریقہ تو یہ ہوتا ہے کہ ہم عامل کو اس جن زادے یا جن زادی کے بدلے میں رقم مہیا کرتے ہیں۔ دوسرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ہم اس عامل کے پیر و مرشد یا گرو کے ذریعے اسیر زدہ جن کو چھڑاتے ہیں۔ اگر وہ عامل نہ مانے تو بامر مجبوری وہ جن عامل کے پاس رہتا ہے، مگر جو ہی عامل کوئی غلط حرکت کرتا ہے یعنی اپنی حفاظت سے غافل ہو تو وہ جن اسے مار ڈالتا ہے اور اس کی قید سے رہا ہو جاتا ہے۔ بعض عامل بہت اچھے اور نیک ہوتے ہیں، جن اسے اس قدر مانوس ہو جاتا ہے کہ عامل کی نئی نسلوں کی خدمت اور حفاظت کرتا ہے۔ جنات عموماً پیروں فقیروں کے درباروں اور آستانوں پر بھی رہتے ہیں۔ انہیں وہاں اسیر کر کے رکھا جاتا ہے یا عقیدت کے تحت وہاں رہتے ہیں؟ اے نوجوان، جنات ان درباروں اور آستانوں پر علم حاصل کرنے کے لیے جاتے ہیں۔ باطنی علوم کے ماہر یہ بزرگان جنات کی حقیقت سے آگاہ ہوتے ہیں، اور جنات بھی ان کے مقام کا شعور رکھتے ہیں۔ لیکن جن آستانوں یا درباروں پر غلط قسم کے لوگ براجمان ہوتے ہیں، صالح جنات وہاں نہیں جاتے۔ البتہ شیطانی مخلوق جنات کا روپ اختیار کر کے وہاں رہتی ہے اور معصوم انسانوں کو باور کراتی ہے کہ وہ جنات ہیں۔ اے ہمارے معزز مہمان، سنو، شیطان نیکی کی آڑ میں بدی پھیلاتا ہے، کم عقل اور جاہل انسانوں کو معجزات دکھا کر انہیں شریعت سے گمراہ کرتا اور اللہ تعالیٰ کی عبادت سے غافل کرتا ہے۔ تم نے دیکھا ہے جب تم فرزندان ابلیس کے چنگل سے فرار ہو کر صحرا میں پہنچے تھے تو تمہاری میری ملاقات ایک بزرگ کے آستانے پر ہوئی تھی۔ ہم نیک بزرگوں کے مزارات پر حاضریاں دیتے ہیں۔ یہ سب ارواح کی دنیا کے معاملات ہیں۔ تم ان کی حقیقت جاننا چاہتے ہو تو خود کو اس راہ میں غرق کر دو، تم پر پراسرار دنیا کے اسرار کھل جائیں گے۔ ہم نے اس روز مجھے ظاہری و باطنی دنیا کے بارے میں اور جنات کے معاملات و عقائد کے بارے میں آگاہ کیا۔ اس کی باتیں سن کر مجھے پراسرار علوم سے دلچسپی ہونے لگی۔ ویسے بھی میں جن حالات سے گزر رہا تھا، یہ ان کا تقاضا تھا کہ میں مخفی طاقتوں کے حصول کے لیے دلچسپی لوں۔ ہاما مجھ پر بے حد مہربان ہو گیا تھا، لہٰذا میں نے اس کی مدد کرنے کا فیصلہ کیا اور کہا، ہاما تم نے انسانیت کی بے حد خدمت کی ہے، میں تمہاری مدد کرنا چاہتا ہوں۔ تم نے پہلے بھی ہماری مدد کی ہے۔ نوجوان، اب کہو تم اور کیا کرنا چاہتے ہو؟ اس نے پوچھا۔ میں اس آگ کو بجھا دینا چاہتا ہوں جو اگر کے دھوئیں سے سلگتی ہے اور جنات کو قتل کر دیتی ہے، میں نے مصمم ارادے سے کہا۔ ہاما کچھ دیر کے لیے خاموش ہو گیا، پھر بولا، نہیں، میں تمہیں اس کی اجازت نہیں دے سکتا۔ تم سے پہلے بھی ایک نوجوان اگر کی آگ بجھانے گیا تھا مگر پھر لوٹ کر نہیں آیا۔ اس ظالم شیطانی انسان نے اسے مار دیا۔ ہاما اگر تم نے مجھے اجازت نہ دی تو میں پھر بھی اس شیطان کی تلاش میں نکل پڑوں گا۔ سنو اے جذباتی نوجوان،
سید کبیر جیسے پاک باز اور نیک بزرگ نے اس شیطان کو گہرا گھاؤ دیا تھا۔ اس کے بعد ساری شیطانی قوتیں ان کے خلاف سرگرم ہو گئیں اور پھر انہیں شہید کر ڈالا۔ میں نہیں چاہتا کہ تم کسی امتحان میں مبتلا ہو جاؤ۔ آرام سے یہاں رہو۔ جب تک میں جنات و شیاطین کی داستان مکمل نہیں کر دیتا تم کچھ نہیں کرو گے۔ حامہ نے سخت لہجے میں مجھے منع کر دیا۔ کیا تمہیں مجھ پر بھروسہ نہیں ہے کہ میں اس شیطان کا مقابلہ کر سکتا ہوں؟ حالانکہ تم نے دیکھ لیا ہے کہ میں نے وظائف کی طاقت سے ساریہ کو بچا لیا ہے۔ میں نے کہا، ساریہ جاؤ، اسے لے جاؤ اور سمجھا دو کہ یہ فی الحال اگر کی تلاش میں نہیں جائے گا۔ حامہ کے لہجے میں پیار بھری سکتی تھی۔ ساریہ مجھے باہر لے آئی اور مجھے لبھاتی رہی کہ میں اگر سلگانے والے کا خیال دل سے نکال دوں، مگر میں نے پختہ ارادہ کر لیا تھا کہ حامہ کو اس عذاب سے بچا کر رہوں گا۔ مجھے بار بار وہ مناظر یاد آ رہے تھے کہ ساریہ کس طرح بے بسی کی موت مار رہی تھی۔ میں نے ساریہ سے صاف صاف کہہ دیا کہ میں اس کی زندگی ختم کرنے والے کو زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ میری جذباتی اور انتقامی باتیں سن کر وہ دھیرے سے مسکرانے لگی اور مجھ سے پوچھنے لگی، تم نے مجھے کیوں بچایا تھا؟ یہ تم جانتی ہو کہ میں تمہیں کیوں بچا رہا تھا۔ میں نے جواب میں کہا، تم یہ جانتی ہو کہ ناموس جنات کی حفاظت کرنا اب میرا بھی فرض ہے۔ بس صرف یہی ایک بات تھی۔ اس کے ریشمی اور خوشبوؤں سے معطر بال ہوا میں سرشاری سے لہرا رہے تھے۔ ہاں، ایک اور بات بھی تھی۔ میں نے صاف صاف کہہ دیا، مجھے تم اچھی لگتی ہو۔ صرف اچھی؟ ساریہ نے خیال انگیز لہجے میں پوچھا۔ میں خاموش رہا تو وہ مجھے عجیب سی نظروں سے دیکھنے لگی۔ تم نے ابھی تک شادی نہیں کی؟ نہیں۔ میں اس سوال پر شرما کر رہ گیا۔ کوئی لڑکی ملی نہیں کیا؟ اس نے بے جھجک سوال کیا۔ تم کیسی باتیں پوچھ رہی ہو؟ میں نے شرمیلے پن سے کہا۔ میں اگر ایک بات کہوں تو مانو گے؟ وہ بولی۔ اب کیا بات کرو گی؟ مجھ سے شادی کرو گے؟ اس نے بغیر جھجکے سوال کیا تو میں اچھل پڑا۔ کیا؟ میں بت بنا اس کا منہ دیکھنے لگا۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ میں ایک انسان ہوں اور تم جن زادی۔ کیا تمہیں صرف اس بات پر اعتراض ہے کہ میں آگ سے بنی ہوئی ایک عورت ہوں اور تم خاک سے پیدا کیے گئے ایک مرد ہو؟ اس نے بے باک نظروں سے میری طرف دیکھتے ہوئے سوال کیا۔ تو کیا یہ خاص بات نہیں؟ یہ ناممکن ہے ساریہ۔ دو مختلف مخلوقوں میں شادی کیسے ہو سکتی ہے؟ میں نے جرأت کر کے اسے سمجھانا چاہا، حالانکہ میرے دل میں ساریہ کے لیے گداز پیدا ہو چکا تھا۔ اس وقت ہم ایک درخت کے پاس کھڑے تھے جس کے پاس ہی پتھروں سے بنی ہوئی ایک قبر تھی۔ ساریہ قبر کے پاس چلی گئی اور میں درخت سے ٹیک لگا کر سوچنے لگا کہ کیا ایک انسان جن زادی سے شادی کر سکتا ہے؟ یہ تصوراتی بات حقیقت کا روپ کیسے دھار سکتی ہے؟ اس لمحہ ساریہ واپس پلٹی اور میری آنکھوں میں اپنی روشن اور مخمور آنکھیں ڈال کر بولی، عابد، اگر میں کہوں کہ یہ شادی ہو سکتی ہے تو پھر تمہارا جواب کیا ہوگا؟ اس کی بات سن کے میں لرز کر رہ گیا۔ میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ میں تم سے شادی کے لیے انسانوں کے قبیلے میں شامل ہو جاؤں گی۔ اس نے قبر کی طرف اشارہ کیا اور گلوگیر انداز میں بولی، میرے بابا زمانوں کے رموز شناس ہیں۔ انہوں نے صدیاں اپنی آنکھوں میں بتا دیں۔ ہر عہد کے تغیر و تبدل ان کے سامنے کروٹیں بدلتے رہے، مگر وہ دلوں کے اندر نہ جھانک سکتے تھے۔ کاش وہ میری بہن کے دل کی دنیا میں دیکھ سکتے کہ وہاں کون آباد تھا، میرے دل کی کیفیت بھانپ سکتے۔ اے خاکی انسان، یہ قبر صبا کی ہے۔ بابا نے اس کی یادگار تعمیر کی ہے۔ بابا نے تمہیں یہ تو بتا دیا کہ اگر نے اسے مار دیا، مگر وہ حقیقت سے غافل تھے۔ صبا میری بہن اور سہیلی بھی تھی۔ اس نے ایک انسان سے محبت کی تھی اور اس کے عشق میں فنا ہو گئی۔ وہ خاکی انسان سے شادی کے لیے ایک عمل کرنا چاہتی تھی۔ یہ عمل اسے نہ جانے کہاں سے ملا تھا، البتہ اسے یقین تھا کہ وہ اس عمل کے ذریعے ایک خاکی انسان سے شادی کر سکے گی۔ ساریہ کے اندر محبت کی شورش برپا تھی۔ تو کیا تم بھی یہ عمل کرنا چاہتی تھی؟ میں نے اس کی گفتگو سے نتیجہ اخذ کیا۔ اس نے عجیب مگر مخمور نظروں سے میری طرف دیکھا۔ ہاں، وہ بولی تو اس کی آواز میں لرزش تھی۔ میں بھی ایک انسان کی محبت میں اگر کے سحر میں ڈوب گئی تھی۔ تم شاید نہیں جانتے، اگر، امبر، مشکبور ایسی خوشبویات ہیں جو جنات اور ارواح خبیثہ کو انسانوں کے سحر میں جکڑ دیتی ہیں۔ میں جب بھی تمہارے قریب آتی ہوں تو مجھے تم سے خوشبوئیں آتی رہتی ہیں۔ وہ مدہوش ہو رہی تھی۔ جن زادیوں کی مخصوص نفسیات اس پر غالب آ رہی تھی۔ نفس کے زیر اثر اس ناری مخلوق پر جذبات غالب آ جاتے ہیں۔ اس میں نیک و بد میں تمیز نہیں رہتی۔ جنات کی قربت کے باعث اب مجھے ان کی نفسیات کی سمجھ آ رہی تھی۔
اگرچہ ساریہ مجھے پسند آنے لگی تھی، مگر جب اس نے جذبات کی رو میں آ کر یہ کہا کہ وہ مجھ سے شادی کے لیے انسانی روپ اختیار کرنے کے لیے خاص عمل کرے گی تو مجھے یہ بات بڑی عجیب لگی۔ میں نے برسوں پہلے اپنے بابا جی سے یہ کہانیاں سنی ہوئی تھیں کہ جنات خوبصورت خاکی عورتوں سے شادیاں کرتی ہیں اور اسی طرح بعض مرد جنی عورتوں سے شادیاں کر لیتے ہیں۔ اگر کوئی مرد یا عورت ان سے شادی کرنے سے گریز کرے تو یہ ان کی زندگی وبال کر دیا کرتی ہیں۔ میں ساریہ کی پیشکش قبول نہیں کر سکتا تھا، اگرچہ مجھ پر جوانی کا نشہ غالب تھا اور میرے پاس بھی عملیات کی قوت تھی، مگر میں اس سے شادی کر کے اپنی زندگی برباد نہیں کر سکتا تھا۔ ویسے بھی میری منگنی میرے چچا کی بیٹی سے ہو چکی تھی، اگر منگنی نہ بھی ہوئی ہوتی تب بھی میں یہ حماقت نہیں کر سکتا تھا۔ میں گو مگو کی کیفیت میں مبتلا تھا، سوچ وچار میرے چہرے سے حویدہ تھی۔ ساریہ سمجھ رہی تھی کہ میں اس کی آفر سن کر اندر سے خوش ہو رہا ہوں اور اپنے جذبات کا اظہار نہیں کر سکتا، مگر میرا فیصلہ سن کر وہ غیظ و غضب سے بھر گئی۔ اس کے چہرے کی تازگی دھواں دھواں ہو گئی اور نرم رو نظروں میں شرارے بھر گئے۔ صد افسوس ساریہ، میں تم سے شادی نہیں کر سکتا۔ اس نے نفرت سے منہ دوسری طرف پھیر لیا اور ٹہلنے لگی۔ تم مجھ سے شادی کرو گے؟ وہ پلٹ کر فیصلہ کن انداز میں بولی۔ میں تم سے شادی کر کے رہوں گی، اس کے لیے چاہے مجھے بھی صبا کی طرح جان سے ہاتھ کیوں نہ دھونا پڑے۔ ساریہ، تم پاگل ہو گئی ہو؟ کیا تم یہ نہیں جانتی کہ اگر میں نے تم سے شادی کر لی تو عام انسانوں کی طرح جی نہ سکوں گا؟ اس کے لبوں پر تلخ سی مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ بس اتنی سی بات پر پریشان ہو گئے؟ تمہاری نظر میں یہ عام سی بات ہے؟ میں نے ناگواری سے پوچھا۔ ہاں، یہ عام سی ہی بات ہے۔ میں تمہارا گھر دولت اور محبت سے بھر دوں گی، تمہیں کسی کا محتاج نہیں ہونے دوں گی۔ تمہاری دنیا بہت بڑی ہے، ہم کسی ایسی جگہ رہیں گے جہاں تمہیں جاننے والا کوئی نہ ہو۔ یہ ناممکن ہے ساریہ، میں نے برہم ہو کر کہا۔ میں ساری عمر آگ سے نہیں کھیل سکتا۔ تم بھول رہے ہو، میں نے تمہیں یہ کہا تھا کہ میں ایک عام عورت کے بھیس میں تمہارے ساتھ رہوں گی، لیکن تمہاری روح وہ تو نہیں بدلے گی نا، میں نے کہا۔ ویسے بھی مجھے دولت سے دلچسپی نہیں۔ دولت انسان کی ضرورت تو ہو سکتی ہے مگر مجبوری نہیں۔ دولت کے بغیر بھی اچھی زندگی گزاری جا سکتی ہے، اور پھر میں گمنام بھی نہیں رہنا چاہتا۔ ٹھیک ہے، تم جہاں کہو گے میں وہاں رہوں گی، تمہارے ساتھ تمہارے گھر میں ایک عورت کی طرح۔ وہ غیظ و غضب کے باوجود بڑے تحمل سے مجھے قائل کر رہی تھی۔ تمہیں اپنے گھر میں کیسے رکھ سکتا ہوں؟ میں اسے بتانے لگا کہ میری منگنی ہو چکی ہے۔ میں نے مصلحتاً نہ بتایا اور کہا، میرے میاں جی اور گھر کے دوسرے لوگ عملیات کی دنیا سے وابستہ ہیں، انہیں تمہاری اصلیت معلوم ہو جائے گی اور یوں میری زندگی اب نارمل ہو کر رہ جائے گی۔ ساری کو جب یقین ہو گیا کہ میں نہیں مانوں گا تو وہ غصے سے پھٹکارنے لگی اور بولی، تم جانتی ہو کہ میری بات نہ ماننی تو تمہارے ساتھ کیا ہوگا؟ جانتا ہوں، میں نے بلا خوف کہا۔ تم میری زندگی وبال کر دو گی۔ ہاں، اور اس کے باوجود تم میری بات نہیں مان رہے۔ دیکھو ساریہ، یہ شادی ایک ناممکن اور غیر فطری بات ہے۔ ہم اچھے دوستوں کی طرح بھی رہ سکتے ہیں۔ تم اپنا وجود اور اپنی اصلیت کیوں کھونا چاہتی ہو؟ میں نے اسے سمجھانا چاہا تو وہ آگے سے مزید غصہ دکھانے اور دھمکیاں دینے لگی۔ میں ایک جن زادی کے پاراسفت رو کو دیکھ کر حیران و پریشان ہو رہا تھا۔ دیکھو ساریہ، میں تمہیں یہ بات کہنا نہیں چاہتا تھا، مگر تمہارا رویہ مجھے مجبور کر رہا ہے کہ میں تمہیں اب واشگاف الفاظ میں یہ بات کہہ دوں کہ اگر تم نے مجھے تنگ کرنے کی کوشش کی تو خدائے ذوالجلال کی قسم میں تمہیں جلا کر راکھ کر دوں گا۔ اگر میں تمہیں اگر کے طلسمات سے باہر نکال سکتا ہوں تو تمہیں ان طلسمات سے اسیر کر کے اپاہج بھی کر سکتا ہوں۔ میں نے برہم ہو کر کہا تو وہ یکدم اپنی جگہ سے اچھلی اور قبر کے پاس جا کر کھڑی ہو گئی۔ اس نے اپنے دونوں بازو کھول دیے اور سر کو زور زور سے ہلانے لگی۔ نہیں نہیں، وہ وحشیانہ انداز میں چلانے لگی، میں تم سے شادی کروں گی۔ میں مخلوق جنات سے نکل کر خاکی مخلوق کے گروہ میں شامل ہو جاؤں گی، مگر تمہیں نہیں چھوڑوں گی۔ ساریہ پر ہذیان طاری ہو گیا۔ اسی لمحہ طوفانوں کی سی گونج پیدا ہوئی اور میں جس درخت کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھا تھا وہ زور زور سے ہلنے لگا۔ پھر ایک دم کوئی بھاری بھرکم وجود میرے سامنے کودا۔ اس کی پشت میری طرف تھی۔ میں جو ہمیشہ غیر مرئی مخلوق کو قہر و غضب سے ڈر کر سہم جایا کرتا تھا، اب نہ جانے مجھ پر وہ خوف کیوں نہ طاری ہو سکا۔ شاید یہ ان عملیات و وظائف کا نتیجہ تھا
جو میں نے ساریہ کو اگر کے شہر سے نکالتے وقت ادا کیے تھے۔ اب مجھ میں بے خوفی اور استقلال تھا۔ میں مضبوط اعصاب کے ساتھ اس وجود کو دیکھنے لگا جس کے آنے سے ماحول میں طوفان نے شورش برپا کی تھی۔ اس نے اپنا چہرہ میری طرف موڑا۔ وہ حامہ تھا۔ اس کے چہرے پر غضب کے آثار تھے۔ ہماری جان، ساریہ سے تم نے کیا کہا ہے؟ اس کا لہجہ بھی بگڑا ہوا تھا۔ میں جان گیا تھا کہ جنات کی عقل و قلب پر غضب طاری رہتا ہے، اس لیے انہیں کسی احسان کا پاس نہیں رہتا۔ یہ وہی حامہ تھا جو کچھ دیر پہلے مجھے یہ باور کرا چکا تھا کہ اس کی بیٹی کی جان بچانے پر اب وہ تمام عمر میرے غلام رہیں گے، مگر وہ اپنی بیٹی کو ہذیان میں مبتلا دیکھ کر مجھ پر ناراض ہو رہا تھا۔ میں نے کچھ نہیں کہا۔ میں نے کہا، تمہاری بیٹی کا دماغ خراب ہو گیا ہے، اس سے ہی پوچھو کہ وہ ایسا کیوں کر رہی ہے۔ حامہ نے کینہ توز نظروں سے مجھے دیکھا، پھر ساریہ سے مخاطب ہوا، اے جانے حامہ، بول، تجھے کیا ہوا ہے؟ ساریہ باپ کو دیکھ کر کسی گدھ کی طرح چلا رہی تھی۔ اسے باپ کے آنے سے حوصلہ ہوا تھا۔ حامہ آگے بڑھا اور اسے اپنے سینے کے ساتھ لگا کر اس کے آنسو پہنچنے لگا۔ میری جان، مجھے بتاتی کیوں نہیں؟ ساریہ کے چہرے کے خدوخال اس کی فطری جبلت کی وجہ سے بگڑ گئے تھے اور اس کے عکس و جمال سے صدیوں پرانی خستہ حال بدروح جھلک رہی تھی۔ بابا، اس نے میرا دل توڑا ہے۔ وہ باپ کے سینے سے لگ کر رونے لگی۔ کہتا ہے تم سے شادی نہیں کروں گا۔ حامہ یہ سن کر یکدم اسے چھوڑ کر الگ ہو گیا۔ اسے گمان بھی نہیں تھا کہ ساریہ اتنی بڑی بات آسانی کے ساتھ کہہ دے گی۔ جانے حامہ، کیا کہہ رہی ہو؟ حامہ بھرے بھرے لہجے میں بولا، یہ ہمارا مہمان اور محسن ہے، تم نے یہ بات کیسے کہہ دی؟ حامہ اب بیٹی کو سرزنش کرنے لگا، پھر میرے پاس آیا اور بولا، ساریہ نادان ہے، اس پر جذبات غالب ہیں، یہ نہیں جانتی کہ اس کی اس جذباتی غلطی سے حامہ اور اس کے گروہ کو کتنا بڑا نقصان اٹھانا پڑے گا۔ یہ خلاف فطرت بات ہے، تم نے اچھا کیا اس نادان کی بات نہیں مانی۔ حامہ مجھے لے کر درخت کے پاس بیٹھ گیا اور میرے پہلو پر اپنا ہاتھ مار کر حسرت ناک انداز میں بولا، میں اب تھک گیا ہوں، مجھے میری اولاد نے آزمائش میں ڈال دیا ہے۔ سمجھ نہیں آ رہی کہ صدیوں تک میری رفاقت اور محبت میں رہتے ہوئے انہیں کچھ نہیں ہوا، مگر اب کچھ سالوں سے ان کے اندر بغاوت پیدا ہو رہی ہے۔ میرا گروہ اور میرے حق پرست ساتھی میرے فیصلوں سے انحراف نہیں کرتے، مگر میری اولاد نہ چاہتے ہوئے بھی ایسی حرکتیں کرتی ہے۔ سبا نے جو زخم دیا، اب ساریہ بھی وہ زخم دینا چاہتی ہے۔ اس نے تمہیں یقین دلایا ہوگا کہ یہ مخلوقات جنات سے نکل کر مخلوق کے انسان میں چلی جائے گی، عام عورتوں کی طرح رہے گی۔ یہ اپنے جذبات اور خوابوں کے لیے جنات کی برادری کی زندگیاں داؤ پر لگا دیتی۔ اے میرے ہمدرد انسان، میں تمہیں آج ایک راز کی بات بتانا چاہتا ہوں۔ وہ راز یہ ہے کہ جو جن زادی ایک انسان سے شادی کرتی ہے، وہ اپنے قبیلے کو زندہ درگور کر دیتی ہے۔ اس کے قبیلے کی جن زادیوں میں بھی انسانوں سے شادی کی خواہش پیدا ہوتی ہے اور وہ قبیلہ کمزور ہو جاتا ہے۔ انسان سے شادی کرنے والی جن زادی پر غول ابلیس حکمرانی کرتا ہے اور وہ شکست خوردہ ابلیسی لشکر فاتحانہ انداز میں جنات کی بستیاں اجاڑ دیتا ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ میری بیٹی اتنی بڑی حماقت کیوں کرنا چاہتی ہے۔ ساریہ نے جب دیکھا کہ اس کا باپ بھی میرا ہم خیال ہے تو وہ اسے اپنی بے عزتی سمجھنے لگی اور دھاڑی، بابا تم نے بھی اس کی بات مان لی، لیکن میں تمہیں صاف صاف بتا دوں، میں اس سے ہی شادی کروں گی۔ میری بہن بھی انہی خوابوں کو پانے کے لیے مر گئی، وہ تم سے اپنے دل کی بات نہ کہہ سکی۔ بابا اگر تم نے میری بات نہ مانی تو میں بھی اپنی بہن کی طرح مر جاؤں گی، پھر تم اپنے اصولوں کے مطابق، فطرت کے عین مطابق زندگی گزار لینا۔ حامہ اور میں نے ساریہ کو بہت روکا اور منع کیا کہ وہ ایسی باتیں نہ کرے، مگر اس پر نفس کی قوتوں نے اس قدر غلبہ پا لیا کہ وہ باپ کے مد مقابل آ گئی۔ حامہ لاچار ہو کر میری طرف دیکھنے لگا۔ میں اس کا درد سمجھ رہا تھا۔ صدیوں سے شیطانی قوتوں کے خلاف لڑنے والا اس قدر شکستہ دل برداشتہ نظر آ رہا تھا کہ میرا دل دھڑکنے لگا۔ میں سوچنے لگا کہ اگر ساریہ نے حامہ کو پریشان کر دیا تو وہ اپنے مقاصد عظیم سے ہٹ جائے گا۔ اس کی زندگی جو غموں اور انتھک مسافتوں سے بھری ہوئی ہے، مگر اپنے مقاصد کی خاطر وہ ذاتی دکھوں کو بھی خاطر میں نہیں لاتا تھا، لیکن آج وہ اس طرح بکھر جائے گا۔ اس سے مجھے کئی اندیشے لاحق ہوئے۔ میں نے ایک لمحے کے لیے سوچا کہ اگر میں ساریہ سے شادی کر لوں
तो शायद वो इन आजमाइशी लम्हों से बच जाए, लेकिन मैं खिलाफ फितरत कोई ऐसी हरकत नहीं करना चाहता था। हामा ने मुझे अपने साथ लिया और अपने मस्कन में आकर हाँपने लगा। तुमने देख लिया, ये कमबख्त और कमअक्ल कोई फितना पैदा करेगी। यूं ही कई रोज गुजर गए। मैं हामा के पास उसके मस्कन में क़याम पजीर था। उसकी तबीयत बिगड़ गई थी और कई तबीब जिन्नात उसका इलाज कर रहे थे। जवां अज़म हामा बस मुर्दा दिखाई दे रहा था। इस दौरान मैं उसकी देखभाल करता रहा। हैरत की बात यह थी कि सारिया ने एक बार भी बाप की खबर न ली। हामा को बेटी का ये रवैया बहुत नागवार लगा था। वो उसे याद करता रहा, मगर वो एक बार भी ना आई। हामा बीमार था और लग रहा था जैसे उसका आखिरी वक्त आ गया है। एक रोज उसके मुहाफिजों ने बताया कि गोले बियाबानी पहाड़ के अकब में आबाद जिन्नात की आबादियों में फसाद फैला रहे हैं और नौजवान जिन्नात उनके साथ जंग पर आमादा हैं। गोले बियाबानी जो इब्लीस के मज़ाहिर खबासत का इजहार होते हैं, वो बबांगे दहल दुनिया के वीरानों और जिन्नात की बस्तियों में फितना फसाद बर्पा करते रहते हैं। गोले बियाबानी ने कुछ जिन ज़ादियों को गुमराह कर लिया था और उन्हें अपने साथ ले गए थे। हामा ने यह खबर बड़े हौसले से सुनी और अपने एक दस्ते रास्त जिन सवात को गोले बियाबानी के खात्मे का हुक्म दिया और कहा कि वो गुमराह जिनजादियों को राह रास्त पर लाने की कोशिश करे। अगर वो ना माने तो उन्हें कत्ल कर डाले। यूं ही 3 रोज और बीत गए। शब रोज के लम्हात तीरों सना की तरह लग रहे थे। हामा बेताब था। चौथे रोज सवात वापस आया तो उसके चेहरे पर फतह की बजाय फिक्र के आसार थे। उसका चेहरा तफक्कर के धुएं में डूबा हुआ था। उसने हामा को एक खौफनाक खबर सुनाई तो हामा माहिए बेआब की तरह तड़प उठा। यूं लगा जैसे उसके सीने में किसी ने खंजर घोंप दिया है। वो खबर सुनकर वो इस कदर जोर से चीखा कि मस्कन के दरो दीवार लरज उठे। सवात, तुम ये कैसी खबर लाए हो? क्या तुमने अपनी आंखों से ये देखा है? हाँ मेरे आका, तुम जानते हो सवात कभी झूठ नहीं बोलता। हामा जो बरसों का बीमार था यकदम बिस्तर से उठा। उसके चेहरे पर कहरो गजब का तूफान उमड़ आया और वो बेताबी से टहलने लगा। सवात, हमने हक की जंग में पहले भी अपनों का खून बहाया है और आज फिर तकदीर हमसे अपने लहू का खिराज मांग रही है। खुदाए जुल जलाल की कसम, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की कसम, नामूसे जिन्नात का रखवाला अलम बरदार, हामा अपनी बेटी को अपने हाथों से कत्ल कर डालेगा। मेरे आका, सवात नरमी से बोला, जरा तहम्मुल से काम लें। मुझे यकीन है सारिया बेटी को इब्लीस ने गुमराह किया है। फर्जंदे इब्लीस हफाफ ने उसे अपने एक खाकी शैतान के सुपुर्द किया है, तो इसकी वजह यह भी हो सकती है कि वो उनके पास अपनी रजा से ना गई हो, उसे गुमराह किया गया है। हामा गुर्राया, सवात नहीं, वो यकीनन अपनी मर्जी से गई है। उस पर नेकी की कुव्वतों की बजाय इब्लीसी कुव्वतों पर दस्तरस का जुनून तारी हो गया है। वो बागी हो गई है। वो इससे शादी करना चाहती थी, मगर मेरे मना करने पर वो बाज ना आई। वो शैतान के पास जाकर मुझे मजबूर करना चाहती है कि मैं उसकी ख्वाहिश के आगे झुक जाऊं। तुमने बताया है कि तुमने उसे उस काले आमिल के पास देखा है जो अगर जलाकर जिन्नात को मारता है और जिन जादियों पर काबू पाता है। तुमने उस आमिल को स्नान करते हुए इब्लीस की पूजा करते देखा है और यह भी देखा है कि सारिया उसके आगे सर झुकाकर खड़ी थी। सवात, अगर यह सच है तो हमारी बेटी अपनी मर्जी से फर्जंदे इब्लीस के पास गई होगी। अब मुझे किसी दलील से कायल ना करो, मुझे जाने दो। हामा गुस्से से धाड़ रहा था। हामा की ये हालत देखकर यकदम मैंने एक फैसला किया और कहा, हामा ठहरो, ये काम मुझे करने दो। फर्जंदे इब्लीस और उस काले आमिल से मुझे भी हिसाब बेबाक करना है। तकदीर ने उसका खात्मा मेरे हाथों लिखा है। मैं सारिया को बाहिफाजत वापस ले आऊंगा। हामा ये बात सुनकर हैरत से देखने लगा। हामा की नज़रों में बेयकीनी थी, मगर मेरा इत्मीनान देखकर उसे यकीन करना ही पड़ा। हाँ ए अजीम हामा, मैं ये काम खुद अंजाम दूंगा। तुम नौजवान भी हो और बाइल्म भी। मैं नहीं चाहता कि जोश इंतकाम में तुम कोई ऐसा काम कर जाओ जो नामूसे जिन्नात का दाग बन जाए और सारी जिन्नात बरादरी मुझसे नाराज हो जाए। मुझे यकीन है कि हमारा हामा इतना कमज़ोर नहीं है और ना ही उसका एतमाद मजरूह करने की मुझ खाकसार में हिम्मत है। मैं नौजवान ज़रूर हूँ, मगर ए अजीम हामा, तुमने देखा नहीं कि मैंने अपने इल्म को तकब्बुर का जामा नहीं पहनने दिया
और नखूतो गज़ब मेरा लिबास नहीं है। मेरे बुजुर्गों ने मुझे रास्तबाजी और तहम्मुल का दरस दिया है। मैं अव्वल शराफत से काम करता हूँ, लेकिन जब शराफत के हथियार नाकाम हो जाएं तो तब मुझे अपना चोला बदलना पड़ता है। मैंने कुछ इस एतमाद और पुख्ता लहजे के साथ बात की कि हामा सोच में पड़ गया। फिर वो मेरे कंधे पर हाथ रखकर बोला, मुझे तुम पर एतमाद है, लेकिन अगर मैं तुम्हारे साथ ही जाऊं तो बेहतर है। ऐ मेरे मोहसिन, तुम्हें साथ ले जाने पर मुझे कोई एतराज नहीं है, लेकिन मुझे एक खदशा है, इसलिए मैं तुम्हें साथ ले जाने से कतरा रहा हूं। क्या खदशा? सवात ने पूछा। मैंने हामा की जानिब देखा और कहा, मैं इसलिए हामा को साथ लेकर नहीं जाऊंगा कि इस वक्त ये इंतकाम की आग में झुलस रहा है। सारिया और उस काले पुजारी को देखते ही ये गजबनाक हो जाएगा, और सारिया जो मुमकिन है अपनी मर्जी से वहां ना गई हो, बल्कि उसे मजबूर करके वहां रखा गया हो, तो ऐसे में वो भी अपने बाप के इंतकाम का निशाना बन जाएगी। इसलिए मैं एहतियात कर रहा हूं। ठीक है, तुम जाओ, हामा की रूह और दुआएं तुम्हारे साथ हैं। हामा ने मेरे अज़ाइम के आगे हथियार गिरा दिए और मैं सवात से काले आमिल और फर्जंदाने इब्लीस के ठिकाने का पता मालूम करके चल दिया। अलबत्ता चलने से पहले मैंने वज़ाइफ के लिए कुछ ज़रूरी सामान हासिल कर लिया और कंधे पर थैला लटकाए वज़ाइफ का विर्द करते हुए पहाड़ों से उतरने लगा। सरसब्ज और बर्फपोश पहाड़ों से उतरते ही अगर कि उसी मानूस सी खुशबू ने मेरा स्वागत किया। नाकूस की घंटियां अजीब बेहंगम अंदाज में बज रही थीं। मैं कोई 2-4 कोस चला था कि मेरे कानों में साजे इब्लीस की आवाज़ पड़ने लगी। मिज़मार की सहर अंगेज ताने फिजाओं का सीना चीरकर मेरे जहन पर दस्तक देने लगी। अगर मैंने वज़ाइफ ना पढ़े होते तो यकीनन मैं शैतानी वसवसों का शिकार हो जाता। मुझे अंदाज़ा हो गया था कि मैं शैतान के इलाके में दाखिल हो गया हूँ और उसने मुझे देख लिया है। मैंने कुछ खास वज़ाइफ अदा किए ताकि मैं शैतान की फितना साजियों से मुकम्मल तौर पर बचा रहूं। सवात ने मुझे जो निशानियां बताई थीं अब वो जाहिर होना शुरू हो गई थीं। दरख्त के दोनों तरफ पहाड़ थे जिनके दरमियान एक छोटा सा रास्ता था। ये दरख्त उस रास्ते को बंद किए हुए थे। ऐसे दरख्त हमारे पंजाब में आम तौर पर देखे जा सकते हैं। हम इन्हें बोड़ का दरख्त कहते हैं। इसकी लंबी लंबी जमीन बोझ शाखें बालों के गुच्छों की तरह लहरा रही थीं। एक अजीब बात यह थी कि इस दरख्त पर जा बजा काले कपड़े की धज्जियां लटक रही थीं और इसकी शाखों के अलावा तनों पर भी ये धज्जियां नजर आ रही थीं। मैं बोड़ के दरख्त के पास पहुंचा और उसके गिर्द एक लंबा सा चक्कर काटकर हिसार कायम कर दिया और कंधे से थैला उतारकर उसमें से माश और गूगल निकाली, उन्हें मुट्ठी में बंद किया और एक अमल पड़ने के बाद जमीन पर छोटा सा गड्ढा खोदा और दोनों चीजें उसमें डाल दी। फिर कुछ खुशबूयात निकाली और उन्हें गड्ढे के ऊपर छिड़क दिया और जेब से दिया सलाई निकालकर उन्हें आग लगा दी। जो ही आग का शोला भड़का, बरगद के दरख्त में भौंचाल सा आ गया और अजीबोगरीब सी आवाजें सुनाई देने लगीं। मनहूस, कराहत आमेज, दिलदोज, करबनाक, शैतानी आवाजों के तलातुम खेज शोर से कानों पड़ी आवाज सुनाई न दे रही थी। ये सब मेरे अमलियात के आगाज का रद्द अमल था। मैं गड्ढे के पास बैठ गया और थैले से एक बड़ी काली तस्बीह निकाली और मखसूस वज़ाइफ पढ़ने के बाद पहले उस आग पर फूंक कर उसे भड़काता रहा, फिर बरगद की तरफ फूंक मार देता। वज़ाइफ इल्म का वो खजाना होते हैं जो इसरार के पर्दों में छुपे राज अफशा करते हैं और एक इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाते हैं। इल्म की तेज लहरें शुआएं बरको रात से बढ़कर होती हैं। मैंने इल्म की ताकत से बरगद पर मुकीम शैतानी कुव्वतों को इस हिसार में बंद कर दिया। ये वो शैतानी कुव्वतें थीं जो अगर सुलगाने वाले आमिल की मुहाफिज थीं। अगर मैं उनका कला कमा ना करता तो ये मुझ पर अकब से हमला कर सकती थीं। कुछ देर बाद माहौल पर सुकूत छा गया। शैतानी और तागुती कुव्वतें दम तोड़ गईं तो मैंने हिसार में कदम रखा और बरगद के दरख्त के पास पहुंचकर उसकी शाखों को काटा तो पहाड़ों का रास्ता दिखाई देने लगा जिधर से गुजरकर मुझे शैतान के चीले का कला कमा करना था। मैं इंतहाई एहतियात के साथ आगे बढ़ रहा था। फिजा में मिज़मार का शहर एक बार फिर तारी होने लगा था और इसरार के पर्दों में बेचैनी सी महसूस होने लगी। अब मुझे कोई खतरा न था। यूं लग रहा था जैसे बहुत सारे तागूती वजूद उस रास्ते पर सफर कर रहे हैं और मुझसे घिस घिस कर चल रहे हों। मुझे उनकी गर्म और बदबूदार सांसें महसूस होने लगीं। मुझे महसूस हुआ कि यह काला आमिल बहुत ताकतवर होगा।
مگر مجھے تو اپنے خدا اور اس کی عطا کردہ قوتوں پر اعتماد تھا۔ میں ایمان اور سچائی کے ساتھ اسے نیست و نابود کرنے آیا تھا۔ ان تاریک اور گھناؤنی راہوں پر نیکی کے چراغ روشن کرنا چاہتا تھا۔ راستہ ناک کی طرح بل کھاتا ہوا پہاڑوں کے اندر ہی اندر طویل ہوتا جا رہا تھا۔ میں کبھی زیر لب اور کبھی بآواز بلند وظائف پڑھتا۔ ورد جاری رکھے ہوئے میں نے اب خود کو ماحول سے لاپرواہ کر لیا تھا۔ وقتی طور پر اپنے کان اور آنکھیں بند کر لی تھیں۔ راستہ خود بخود مجھے منزل کی طرف لے جا رہا تھا۔ چلتے چلتے اچانک مجھے محسوس ہوا کہ میرے قدموں سے زمین نکل گئی ہے اور میں کسی پانی کے گہرے تالاب میں اتر گیا ہوں۔ میں نے یکایک آنکھیں کھولیں تو خود کو ایک وسیع و عریض تالاب میں پایا۔ میرے سر کے عین اوپر سورج چمک رہا تھا۔ پانی ٹھنڈا تھا مگر اس سے ناگوار سی بو آ رہی تھی۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے مردہ جانور یہاں بہائے گئے ہوں، حالانکہ پانی صاف ستھرا تھا۔ تالاب کے دوسرے کنارے پر ایک مندر کی عمارت دکھائی دی۔ یہ اسی شیطان کا مسکن تھا۔ سوات نے بتایا تھا کہ مندر کے اوپر ایک بڑا سا کلیس ہے اور اس کے دروازے پر 2 شیر پہرا دیتے ہیں۔ دونوں شیر مندر کے بڑے دروازے کے سامنے بیٹھے تھے۔ میں کچھ دیر تک تالاب میں تیرتا رہا، پھر آہستہ آہستہ مندر کی طرف بڑھا۔ جو ہی میں کنارے پر پہنچا، دونوں شیر یکدم اٹھے اور فضا کو سونگھنے لگے۔ شیروں کی حسیات بہت تیز ہوتی ہیں، مجھے دیکھتے ہی میری طرف بڑھے۔ اس دوران میں تالاب سے باہر آ گیا تھا اور جلدی سے حصار قائم کر کے اس کے اندر بیٹھ گیا۔ شیر گراتے اور دھاڑتے ہوئے حصار کے پاس آئے، لیکن جو ہی انہوں نے مجھ پر جھپٹنا چاہا، ایک ماورائی دیوار میرے اور ان کے درمیان کھڑی ہو گئی اور وہ گراتے ہوئے ہوا میں نادیدہ دیوار کو پنجوں سے کھرچنے لگے۔ شیروں کی آنکھوں میں طاغوتی و ابلیسی کشش ہوتی ہے، مد مقابل کو اپنی نظروں سے اسیر کر لیتے ہیں۔ اس دوران میں نے ماش کے دانوں پر عمل پڑھ کے انہیں شیروں کی طرف پھینکا۔ شیر گراتے ہوئے دانوں پر لپکے اور مرغی کی طرح انہیں چگنے لگے۔ کچھ ہی دیر بعد عمل زدہ دانوں نے کام کر دکھایا اور گراتے ہوئے شیر سہمی ہوئی مرغیوں کی طرح حصار کے باہر گر گئے۔ میں پورے اعتماد کے ساتھ باہر نکلا اور مندر کے دروازے پر پہنچ کر زوردار آواز میں پکارا، او شیطان کی اولاد، میرے سامنے آ، دیکھ تیری موت تیرے سامنے کھڑی ہے۔ میری آواز باز گشت کی طرح پورے مندر میں گونجنے لگی۔ مجھے دوسری بار بولنے کی ضرورت پیش نہیں آئی۔ جواب میں کوئی دھیرے دھیرے قدموں سے میری طرف آنے لگا اور کچھ ہی دیر بعد سراپا قیامت بدی سامنے کھڑا تھا۔ وہ ساریہ تھی، سر سے پاؤں تک جوالا صفت دکھائی دے رہی تھی۔ اس کی آنکھیں شعلے اگل رہی تھیں۔ سرخ رنگ کے گھیرے دار لباس میں وہ بال بکھرائے وحشیانہ تیوروں سے مجھے دیکھ رہی تھی۔ یہاں کیا لینے آئے ہو؟ وہ بولی۔ میں تجھے لینے آیا ہوں۔ مجھے؟ وہ وحشیانہ اور ہذیانی انداز میں کہکہے لگانے لگی۔ مجھ سے تمہارا کیا تعلق ہے؟ تمہارے ساتھ تعلق ہے تو لینے آیا ہوں۔ جواب میں وہ ایک بار پھر کہکہے لگانے لگی۔ مجھ سے تعلق؟ اگر مجھ سے کوئی تعلق ہوتا تو اس طرح مجھے رد کرتے۔ اس کی سرخ آنکھوں سے سیال بہنے لگا۔ اس کے دل کا غبار زبان اور آنکھوں سے اود رہا تھا۔ تم نے پہلے مجھے ٹھکرا دیا اور اب مجھے لینے آئے ہو؟ کیوں؟ میرا تم سے کیا تعلق ہے؟ جاؤ اس عظیم حامہ کے پاس جسے صرف اپنے مقاصد اور مطلب سے غرض ہے، جس نے اپنی زندگی دوسروں کے لیے وقف کی ہوئی ہے، جو اپنی اولاد کی تمناؤں خواہشوں کا خون کرتا اور ان سے اپنی محبت کا خراج مانگتا ہے۔ جاؤ اس صدیوں پرانی بدرو کے پاس، وہ جنات کی ناموس ہے، لیکن اسے اپنی ناموس کی رکھوالی کا پاس نہیں ہے۔ وہ ہذیان بک رہی تھی اور جوش غضب سے منہ سے کف بہہ رہا تھا۔ اس کی وحشیانہ تپش سے مجھے اپنا آپ سلگتا ہوا محسوس ہونے لگا۔ وہ فطری جذبوں، خواہشوں اور تقاضوں کو صدیوں سے دبائے ہوئے بیٹھی تھی، مگر آج وہ پھٹ پڑی تھی اور اپنے نفس کی غلامی کے لیے ہوس گیروں کے گروہ میں شامل ہو گئی تھی۔ ساریہ، ہوش میں آؤ، میں نے سخت لہجہ اختیار کیا۔ تمہارے دماغ پر خناس سوار ہو گیا ہے۔ تم اپنے بابا کی توہین کر رہی ہو۔ میں کہتی ہوں میری نظروں سے دور ہو جاؤ۔ ایسا نہ ہو کہ تم میری نفرت کی آگ میں جل جاؤ۔ جاؤ اور اس وقت کا انتظار کرو جب میں تمہارے پاس آؤں گی اور تم مجھے رد نہیں کر سکو گے۔ تم میرے محتاج ہو کر رہ جاؤ گے۔ یہ تمہاری بھول ہے ساریہ، میں نے اسے سمجھانا چاہا۔ تم جانتی ہو نفرت، کینہ اور بغض کی آگ ابلیس سلگاتا ہے۔ تم ان ہتھیاروں سے کبھی بھی مجھے جیت نہ سکو گی۔ اگر تم مجھے حاصل کرنا چاہتی ہو
तो शराफत और सच्चाई पर आ जाओ और खुदा से दुआ करो कि वो हमारे लिए आसानी पैदा करे। नहीं नहीं नहीं, वो बाल नोचते हुए गुर्राई। मैंने सारी उम्र इस आस पर गुजार दी है, मुझे आज तक कोई इंसान मुतासिर न कर सका था। कितने लोग मेरी नजरों के सामने से गुजरे, कई तो ऐसे थे जिन्होंने मेरे आगे सर झुका दिया। वो मुझे हासिल करना चाहते थे, मगर मैं जो सिर्फ तुम्हारी तलाश में थी। तुम मिले हो तो मुझसे भाग रहे हो और मुझे समझा रहे हो कि मैं तुम्हें हासिल ना करूं। मेरी बात सुन लो, मैं तुम्हें हासिल करके रहूंगी या जलकर राख हो जाऊंगी। सारिया, अकब से भारी भरकम तागूती आवाज सुनाई दी तो वो वैश्याना अंदाज में पलटी और दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम के अंदाज में खड़ी हो गई। इसी असना में मंदिर में मिज़मार गूंजने लगा। तारीक राहदारी से एक भारी भरकम इंसान बाहर आया। वो सर से गंजा था, आंखें अंदर को धंसी हुई थीं, चेहरा लंबूतरा था, दोनों कान इंतहाई छोटे थे। जी महाराज। सारिया उसके सामने झुक गई। अब तुम अंदर जाओ, उसने सरसराती आवाज के साथ हुक्म दिया और सारिया किसी मामूल की तरह उसके हुक्म पर अंदर चली गई और पलट कर नहीं देखा। वो पंडित नुमा शख्स 2 कदम आगे बढ़ा और बोला, तुमने देख लिया कि सारिया क्या चाहती है? ऐ भले मनुष्य, तुम सारिया की बात मान लो और चले जाओ। मैं जाने के लिए नहीं आया। ऐ फर्जंदे इब्लीस, तूने सारिया जैसी मासूम जिनजादी को अपना असीर बना लिया है, इसलिए वो ऑल फोल बक रही है। मैं उसके सामने तनकर खड़ा हो गया। तुझे अपनी ताकतों पर बड़ा नाज है? वो गजबनाक होकर बोला, मैंने बहुत देखे हैं तेरी जैसी ताकतों वाले। तुझे अपनी ताकत का घुमंड है तो मैं तेरा ये घुमंड अभी तोड़ देता हूं। ये कहते ही उसने सारिया को पुकारा और मुझे कहा, अभी तुझे सारिया के हाथों से ही मरवाऊंगा। सारिया बिफरे हुए दरिंदे की तरह आई और किसी बगोले की तरह मुझे अपनी लपेट में लेना चाहा, मगर वज़ाइफ की ताकत ने मुझे उसके कहर से बचा लिया। मैं इस दौरान जवाबी हमले की तैयारी कर चुका था। मैं सारिया को मारना नहीं चाहता था, लिहाजा मैंने एक ताकतवर इल्मी हथियार इस्तेमाल किया और सारिया जो भगोले की सूरत में मुझ पर नाजिल हुई थी उसे मुंजमद कर दिया और वो भगोला हवा में साकित होकर रह गया। काले आमिल ने यह देखा तो उसकी आंखें फैल गईं। उसने झट से दिलदोज चीख मारी और अपने मोक्कलात को हाजिर किया और कहा, इस मलीज को गारत कर दो। लेकिन मैं तो हिफाजती हिसार में बैठ चुका था। उसके मोक्कलों ने हिसार को चारों तरफ से घेर लिया। मैंने थैले से मोक्कलों की मानूस खुराक निकाली और उस पर दम करके उनकी तरफ फेंका तो वो जानवरों की तरह उन पर गिरे। काला आमिल ये देखकर 4 कदम पीछे हो गया। उसे मालूम हो गया था कि मैं उसके हर अमल का तोड़ कर सकता हूं। मोक्किल नदीदे और भूखे जानवरों की तरह खुराक खाने लगे। इस दौरान मैंने आमिल की परेशानी पर कहकहा लगाया और कहा, ऐ झूठे और गंदे शैतान, मैंने तेरे भूखे मोक्किलों का पेट भर दिया है, अब ये तेरे काबू में नहीं रहे। अमलियात की दुनिया में आमिलीन मोक्किलों को भूखे रखकर अपना मुती बनाते हैं, लेकिन जब उन्हें उनकी खुराक खिला दी जाए तो वो बागी हो जाते हैं और अपने आमिल पर बरस पड़ते हैं। काले आमिल को अब यकीन हो गया था कि उसके मोक्किल बागी हो गए हैं और उस पर हमला कर देंगे। ये सोचते ही उसने मंदिर के अंदर दौड़ लगानी चाहिए तो मैंने उसके मोक्किलों से कहा, इस पापी को पकड़ लो। मेरा हुक्म सुनते ही मोक्किलों ने अपने पापी आमिल पर हमला कर दिया। वो चीखता रह गया और अपनी हिफाजत ना कर सका। मोक्किलों ने उसे तड़पा तड़पा कर मार दिया। काले आमिल के मरते ही मंदिर में भौंचाल सा आ गया और अगर की आग जोर शोर से फैल गई। मोक्किलों ने जो ही अगर को सूंघा वो उसके असीर हो गए और देखते ही देखते स्याह धुआं बनकर हवा में तहलील हो गए। मुझे इस दौरान खदशा हुआ कि अगर का धुआं मुंजमद सारिया पर भी असर कर जाएगा। ये सोचते ही मैंने सारिया के गिर्द हिसार कायम किया और अमल करके उसे उसी की असली हालत में ले आया और बहुत तेजी के साथ मंदिर से बाहर निकले। सारिया को होश आ गया था और वो दम बखुद नजरों से मुझे देखने लगी। सारिया, जल्दी करो, मुझे बाबा के पास ले चलो, वरना अगर का तूफान सब कुछ गर्क कर देगा। सारिया को जैसे होश आ गया और देखते ही देखते उसके चेहरे की ताजगी ऊद आई। उसका रेशमी आंचल उसके सर पर आ गया और उसने मुझे अपने आंचल के अंदर छुपा लिया। इस दौरान मैंने कुछ अमलशुदा अशिया मंदिर पर फेंक दी ताकि ये अमलज़दा अशिया अगर के धुएं को गर्क कर सकें। कुछ ही लम्हों बाद हम हामा के मस्कन पर मौजूद थे। हामा ने मुझे अपने सीने से लगा लिया और सारिया
अपने बाबा के कदमों में गिर गई। वो कितनी ही देर तक रोती रही और अपनी गुस्ताखी की माफ़ी मांगती रही। उसने एतराफ़ किया कि वो तागुती ताकतें हासिल करके अपने ख्वाब पूरे करना चाहती थी। वो बहक गई थी। हाम्मा ने भी उसे माफ़ कर दिया। उस लम्हे मुझे हाम्मा ने एक बड़ी अजीबोगरीब बात कही। मैं भी इस रुख पर सोचने लगा हूं कि अगर सारिया की शादी तुमसे कर दी जाए तो ये अजीब बात नहीं होगी। सारिया और मैं दोनों ने हाम्मा की तरफ देखा। वो मुद्दतों बाद खुशगवार मूड में था। बाबा, हम दोनों के मुंह से निकला, लेकिन हाम्मा के चेहरे पर शरारत खेल रही थी। मैं इस नामुमकिन तस्वुर पर यकीन नहीं कर सकता था। हाम्मा ने मेरा कांधा थपथपाया और बोला, घबराओ नहीं, जो तुम चाहोगे वही होगा। मैंने सुकून की सांस ली और फिर कहा, ऐ हाम्मा, आज तुम्हारा मिजाज बहुत खुशगवार है। क्यों ना सदियों पुरानी कहानी को एक बार फिर शुरू किया जाए। हाम्मा चौंक पड़ा। हाँ, आओ अंदर आराम से बातें करते हैं। सारिया ने अंदर एक चिराग रोशन किया और अपने बाबा के लिए गाँव तकिया दुरुस्त करके एक तरफ खड़ी हो गई। हाम्मा तकिए के साथ टेक लगाकर नींद दराज हो गया और सदियों पुरानी अधूरी कहानी की जंजीरें जोड़ने लगा।